अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सानेहा गुल प्लाजा की जुडिशल इंक्वायरी के लिए TORs फाइनल कर दिए। कमीशन की तहकीकात का इंतजार किया जाए। वज़ीर आला सिंध की गुफ्तगू। मुराद अली शाह की अमीर जमात इस्लामी पर तनकीद। कहा, हाफिज नईम असम्बली में आए या सीट छोड़ दें, आइंदा किसी को शारे फैसल ब्लॉक नहीं करने देंगे। 26 फुर्सत तक इमदादी चेक पहुंचा दिए गए हैं। सानेहा गुल प्लाजा की तहकीकात में अहम इंकशाफात। आतिश ज़दगी के बाद दुकानदारों ने 25 से 30 अफराद को बाहर जाने से रोका। आग जल्द बुझने की यकीन दहानी कराते रहे। इंक्वायरी कमेटी ने 20 मिनट की CCTV फुटेज हासिल कर ली। आग 10:15 बजे लगी। आधे घंटे बाद भी दुकानें खुली रहीं। फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू दारों ने पानी फेंक कर शहरियों को निकाला। अहमद अनीस मर्चेंट कराची की इन शख्सियात में शुमार होते हैं जिनका नाम दोस्ती का ब्रांड है। कोई उनसे मिले आइए किसी से मिले, दोनों सूरतों में अपनी मोहब्बत और खुलूस से दोस्ती कायम हो जाती है। 1 फरवरी की शाम अहमद अनीस मर्चेंट ने अपनी रहाइशगाह पर दोस्तों के एजाज में एक पुरतकल्लुफ असराने का एहतमाम किया, जिसमें CBM के रेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर तारिक रहीम सुमरू, उलमा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर अल-जफर दाऊद, पाकिस्तान निटवेयर एंड स्वीटर्स एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल सिद्दीक पयामी, सीनियर जर्नलिस्ट शबीर गौरी, इंजीनियर नवीद जाफरी, इंजीनियर सलीम अहमद जापान वाला और इनकी अहलिया और मरूफ शायरा वजाहत नसीम, समाजी हलकों की मुमताज शख्सियत अवैस अदीब अंसारी और उनकी अहलिया शगुफ्ता फरहत, मरूफ शायर डॉक्टर सलमान सरवत और होम टीवी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर इकबाल सेवानी ने शिरकत की और अहमद अनीस मर्चेंट और अहलिया के एहतमाम ताम से लुत्फ अंदोज हुए और 2 चंद घंटों की इस नशिस्त में दीन दुनिया की बातों के साथ होंठों पर तबस्सुम बखेरने वाली जाफरानी गुफ्तगू भी शामिल थी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन हम आपके साथ हैं होम टीवी से और मैं इस टाइम मौजूद हूँ हैदराबाद के टाउन पेटाबाद में। आप देख सकते हैं नाजरीन, ये गंदगी का ढेर किस कदर लगा हुआ है और टाउन इंतज़ामिया जो है यहाँ की और यहाँ के टाउन इंचार्ज जो है कितने गाफिल हैं। बरोज़ मंगल शब बारात की रात है और इस रात को हम तमाम लोग मसाजिद में जाकर इबादत करते हैं और कब्रिस्तान में जाकर अपने लवाहिकीन की मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। इस मौके पर गली चौराहों पर ये गंदगी के ढेर, ये पानी के तालाब, ये टाउन कमेटी और UC कमेटी और बल्दिया आला हैदराबाद की नाअहली का मुँह बोलता सबूत है। कैमरामैन उबैदुर रहमान के साथ रिपोर्टर सुहेल एहतशाम, होम टीवी। आसमान वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन अबरार हसन ने अपने साथियों सैयद अमजद अली और शाजेब के साथ ने मुमताज सनतकार और कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्रीज के साबिक चेयरमैन फरहान अर-रहमान से मुलाकात की और उन्हें गुलदस्ता पेश किया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सूबे में अमन अमान के लिए जिम्मेदारी निभाए, सूबाई इदारों को मजबूत बनाए। वफाकी हुकूमत सूबे की तरक्की और खुशहाली के लिए भरपूर कोशिशें जारी रखेगी। वजीर आजम की वजीर आला KP से मुलाकात। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखने का आज़म। सेहत और तालीम समेत अवामी फलाह बहबूद के लिए इक़दामात पर जोर। कहा, खैबर पख्तूनख्वा अहम तरीन इकाई वफाक और सूबों में करीबी रवाबित नागुज़ीर हैं। PTI की मुलाकात से मुतालिक कोई बात नहीं हुई, सियासी मामलात भी ज़ेरे बहस नहीं आए, अभी मजीद इजलास और फैसले होंगे। वज़ीर आला KP की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, 5300 अरब का मामला सामने आना चाहिए, हम इल्जाम नहीं लगा रहे, ये IMF ने बताया है। NFC और दीगर वाजिबात समेत तमाम मसाइल वज़ीर आज़म के सामने रखे। शहबाज शरीफ ने वज़ीर मनसूबाबंदी को मसला हल करने की हिदायत की है। 26 नवंबर के एहतजाज का मुकदमा। रावलपिंडी की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने अलीमा खान के नाकाबिल जमानत वारंट जारी कर दिए, गिरफ्तार करके कल पेश करने का हुक्म। मुलजिमा जब तक पेश नहीं होंगी बैंक अकाउंट और शनाख्ती कार्ड ब्लॉक रहेंगे, अदालत के रिमार्क्स। जामिन को भी नोटिस जारी। बैंकिंग अदालत में PTI फॉरेन फंडिंग केस की समाअत। FIA को चालान मुकम्मल करने के लिए 2 दिन की मोहलत। तनहा भाटी गेट में जांबहा खातून और बच्ची की पोस्टमार्टम रिपोर्ट मुकम्मल। मां और बेटी के सरों पर जख्म के निशानात। खातून के दाएं कंधे में फ्रैक्चर, कमर पर भी जख्म। नन्ही रदा की गर्दन की हड्डी टूटने की तस्दीक। पंजाब में माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट सिस्टम का इजरा। लाहौर में तकरीब। वज़ीर आला मरियम नवाज ने इफ्तिताह कर दिया। इलेक्ट्रो बस में मुसाफिरों के लिए जदीद तरीन सफरी सहूलतों का जायजा। खुद बस की तस्वीर भी बनाई।
پانی سے زندگی کی روانی، پاکستان سمیت دنیا بھر میں آبی گزرگاہوں کا دن آج منایا جا رہا ہے۔ کینچر جھیل ہو یا سمندر کنارے مینگروز کے جنگلات آلودگی اور تعمیرات سے متاثر۔ یوم آبی ذخائر کے تحفظ کے عزم کا موقع، پانی کو جنگی ہتھیار بنانا عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے، وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام۔ 2 قطرے پلائیں، بچوں کو معذوری سے بچائیں، رواں سال کی پہلی ملک گیر انسداد پولیو مہم جاری۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم کی فوکل پرسن عائشہ رضا اور کینیڈین ہائی کمشنر نے افتتاح کیا۔ کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ نے بچوں کو قطرے پلائے۔ تمام شہروں میں ٹیمیں سرگرم عمل۔ مودی سرکار سچ سننے سے خوفزدہ، سابق آرمی چیف ایم نعرہ بانی کی کتاب چھپنے پر پابندی لگا دی۔ کانگریس رہنما راہل گاندھی مسودہ پارلیمنٹ میں لے آئے، لوک سبھا میں ہنگامہ آرائی، بی جے پی رہنماؤں نے بولنے ہی نہیں دیا، اجلاس کچھ دیر کے لیے ملتوی۔ مارکا حق میں شرمناک شکست کے بعد بھارت پر جنگی جنون سوار، دفاعی بجٹ میں 15% اضافہ کر دیا۔ مودی سرکار کا دفاع پر 85 ارب 40 کروڑ ڈالر خرچ کرنے کا پلان، نئے ہتھیاروں کی خریداری کے لیے بھی رقم میں 21% اضافہ۔ تجزیہ کاروں کے مطابق انڈین فوج کے طیارے ناکارہ ہو چکے، 15% اضافے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ایرانی قوم دھمکیوں اور جہازوں سے ڈرنے والی نہیں، امریکہ نے حملہ کیا تو جنگ پورے خطے میں پھیل جائے گی۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی دھمکی، امریکی صدر تہران کے ساتھ معاہدے کے لیے پرامید، مذاکرات ناکام ہوئے تو دیکھیں گے خامنائی ٹھیک کہہ رہے ہیں یا نہیں، ٹرمپ کا صحافی کو جواب۔ پائیدار معاشی استحکام اولین ترجیح، جامع اصلاحاتی پروگرام جاری، سرمایہ کاروں کا اعتماد مزید مضبوط بنائیں گے۔ وزیر اعظم کی ورلڈ بینک کے صدر سے گفتگو، ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ اجے بنگا کا ون ورلڈ بینک گروپ کے تحت تعاون مزید مضبوط کرنے کا اعادہ۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں اتار چڑھاؤ کے بعد تیزی کا رجحان، مارکیٹ مثبت زون میں آ گئی، انڈیکس میں 1300 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، 1,85,000 کی حد بحال۔ سونے کی قیمتوں میں تاریخ کی تیسری بڑی کمی، فی تولہ دام 21,500 روپے گرنے کے بعد 4,90,362 روپے پر آ گئے۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں فی اونس نرخ $215 کم، پاکستان میں 3 روز کے دوران سونا 82,500 روپے سستا، فی تولہ چاندی بھی 602 روپے سستی ہو گئی۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم ہونے پر تیل کی قیمتیں 5% سے زائد گر گئی، امریکی خام تیل کی $61 فی بیرل میں فروخت، برطانوی تیل کے نرخ $65.5 پر آ گئے۔ مشن T20 ورلڈ کپ، پاکستان ٹیم لاہور سے کولمبو روانہ، قومی ٹیم 4 فروری کو وارم اپ میچ کھیلے گی۔ پاکستان کا پہلا ٹاکرا 7 فروری کو نیدرلینڈ سے ہوگا۔ میگا ایونٹ میں بھارت کے ساتھ تمام میچز کا بائیکاٹ۔ T20 ورلڈ کپ سے پہلے سپر ڈوپر شو، شاہینوں نے کینگروز کو بے بس کر دیا۔ T20 سیریز میں آسٹریلیا وائٹ واش، قومی ٹیم نے آخری میچ 111 رن سے جیت لیا۔ سائم ایوب 56 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہے، بابر اعظم 50 بنانے میں کامیاب، شاداب کے برق رفتار 40 رنز، محمد نواز کی کیریئر بیسٹ پرفارمنس، 18 رنز دے کر 5 شکار، محمد نواز پلیئر آف دی میچ، سلمان آغا سیریز کے بہترین کھلاڑی قرار۔ دونوں ٹیمیں میگا ایونٹس کے لیے کولمبو روانہ۔ بھارت کے خلاف میچ کا بائیکاٹ، گودی میڈیا سیخ پا، بھارتی اینکر سل ملا اٹھے، چینلز پر روایتی انداز میں رونا دھونا، پورا ورلڈ کپ منسوخ کرنے کا مطالبہ۔ آئی سی سی نے بھی منت سماجت شروع کر دی، اقدام سے عالمی کرکٹ متاثر ہونے کا خدشہ، پی سی بی قابل قبول حل نکالے، اعلامیے کا متن۔ سنت بخار پورا 104، منچلوں کی بھرپور تیاریاں جاری، خواتین بھی پیش میچنگ جیولری اور بسنتی رنگ کے کپڑوں کی مانگ میں اضافہ۔ لاہور کی حویلی بارود خانہ میں ایونٹ کی مناسبت سے گانوں کی شوٹنگ، گلوکار مظہر راہی کا بھنگڑا سانگ تیار، اندرون شہر ہر سو جشن کا ماحول۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی نیوز۔